जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी के बाद बरहना क्यों किया गया? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जुल्फिकार अली भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी और चेयरमैन पाकिस्तान की तारीख के वो वाहिद अवामी लीडर हैं जिन्हें एक मार्शल लॉ हुकूमत ने फांसी की ना सिर्फ सजा सुनाई बल्कि उस सजा पर अमल दरामद भी किया। जुल्फिकार अली भुट्टो अपने दौर के सबसे ज्यादा मकबूल लीडर थे। अगरचे इनका किरदार कई हवालों से तनकीद के निशाने पर लाया जाता है, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि वो पाकिस्तान के सकूत से पहले और बाद में भी पाकिस्तान के वाहिद सबसे ज्यादा मकबूल लीडर थे जिन्हें इंटरनेशनल पजीराई हासिल थी। जुल्फिकार अली भुट्टो की मौत को आलमी ताकतवरों की जानिब से इस साजिश के तौर पर भी देखा जाता है कि जिसके तहत सऊदी अरब के शाह फैसल, लीबिया के मुअम्मर कदाफी और इराक के सदर सदाम हुसैन को कत्ल किया गया था। आज की इस वीडियो में हम आपको जुल्फिकार अली भुट्टो के आखिरी दिनों की रुदात सुनाएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आखिर जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी क्यों दी गई और फांसी के वक्त उनके तासुरात क्या थे। तो आइए चलकर आज के मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, जुल्फिकार अली भुट्टो को 4 अप्रैल सन 1979 को सेंट्रल जेल रावलपिंडी में फांसी दी गई। फांसी से कुछ दिन पहले तक जुल्फिकार अली भुट्टो समेत तकरीबन पीपल्स पार्टी की सारी सीनियर क़यादत का ख्याल था कि जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी नहीं दी जाएगी और ये कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला महज एक ड्रामेबाजी है। बेनजीर भुट्टो अपनी किताब डॉटर ऑफ द ईस्ट यानी दुख्तरे मशरिक में तहरीर करती हैं कि मैं अपने कमरे में लेटी हुई थी। मेरी वालदा नुसरत भुट्टो मुझे पुकारते हुए मेरे कमरे में आई और कहने लगी कि पिंकी, जेल से पैगाम आया है, हम दोनों को फौरी तौर पर भुट्टो से मुलाकात करने जाना होगा। आखिर इसका क्या मतलब है? ये 2 अप्रैल का दिन था। मैं जानती थी कि इस बात का क्या मतलब है और मेरी वालदा भी जानती थी कि आखिर इस अचानक मुलाकात से क्या मुराद है, लेकिन हम दोनों के दिलो दिमाग इस बात को कबूल करने से इनकारी थे जो हमें अपने सामने नजर आ रहा था। सजाए मौत के कैदी को यूं ही अचानक उसकी फांसी से एक दिन पहले उसके अहले खाना से मुलाकात करवाई जाती है। बेनजीर भुट्टो और इनकी वालदा नुसरत भुट्टो को एक शेवरलेट कार में उस घर से ले जाया गया जहां पे उन्हें हुकूमत की तरफ से नजर बंद किया गया था। जेल में इनकी मुलाकात से पहले इन दोनों की तलाशी ली गई और फिर दोनों मां बेटी को जुल्फिकार अली भुट्टो से मुलाकात करने पहुंचा दिया गया। दोनों के दरमियान में जेल की सलाखें थीं और दरमियान में 5 फीट का फासला था। जुल्फिकार अली भुट्टो को सेंट्रल जेल के जनाना हिस्से में एक 7 बाई 10 की काल कोठरी में रखा गया था। जिस वक्त बेनजीर भुट्टो और नुसरत भुट्टो जुल्फिकार अली भुट्टो से मुलाकात करने पहुंची तो उस वक्त जुल्फिकार अली भुट्टो की कोठरी से सारा सामान वापस निकाल लिया गया था और उस कमरे में सिवाय एक गद्दे के कुछ नहीं था जिस पर जुल्फिकार अली भुट्टो बैठे थे। कानून के मुताबिक आखिरी मुलाकात के लिए अहले खाना को 1 घंटे का वक्त दिया जाता है। अलबत्ता दोनों मां बेटियों के शदीद इसरार के बावजूद उन्हें आधे घंटे का वक्त ही दिया गया और यह कहा गया कि हमें यह हुक्म ऊपर से आया है। बेनजीर भुट्टो अपनी किताब में रुकम तराज हैं कि जुल्फिकार अली भुट्टो के चेहरे पर सुकून था और उनके तासुरात बिल्कुल नॉर्मल थे। ये नहीं लग रहा था कि इन्हें एक दिन बाद फांसी होने वाली है। मुलाकात के दौरान जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपनी कुछ चीजें अपनी बीवी और बेटी के हवाले कर दी। वो अपनी उंगली से शादी की अंगूठी भी उतारना चाहते थे, लेकिन नुसरत भुट्टो ने उन्हें ऐसा करने से मना कर दिया, जिस पर जुल्फिकार अली भुट्टो ने उन्हें कहा कि वो ये अंगूठी इनके मरने के बाद बेनजीर को दे दें। अपना सारा सामान वापस करने के बाद जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपने पीने के लिए एक सिगार और एक परफ्यूम की शीशी अपने पास रखी और बाकी सारा सामान उन दोनों को पकड़ा दिया। बेनजीर ने जेलर की बहुत मिन्नत समाजत की कि मुझे अपने बाप से आखिरी बार गले मिलने दिया जाए, लेकिन जेलर ने सरीयन इनकार कर दिया। बेनजीर भुट्टो लिखती हैं कि जब हम मुलाकात का वक्त खत्म होने पर वापस निकले तो हमारे कदमों में तेजी थी और बावजूद कोशिश के हम पीछे मुड़कर नहीं देख पा रहे थे क्योंकि हमारे अंदर हिम्मत ही नहीं थी कि हम जुल्फिकार अली भुट्टो को आखिरी बार देख सके। प्यारे दोस्तों, जुल्फिकार अली भुट्टो को शुरू से ही जेल में काफी सख्ती के साथ रखा गया था। यहां तक कि जब वो कज़ाए हाजत के लिए टॉयलेट जाते तो वहां भी एक एहलकार उनकी निगरानी पर मामूर होता। इस पर एहतिजाजन भुट्टो ने खाना पीना कम कर दिया ताकि उन्हें वॉशरूम जाना ही न पड़े। आखिरकार इन्हें इनकी कोठरी के साथ ही एक टॉयलेट बनाकर दे दिया गया और उन पर से यह निगरानी हटा भी दी गई। जुल्फिकार अली भुट्टो की साथ वाली कोठरी में एक कैदी को रखा गया था जो इनके लिए खाना बनाता था। हर 10 दिन बाद उस कैदी को तब्दील कर दिया जाता ताकि वो कैदी जुल्फिकार अली भुट्टो से मानूस ना हो जाए। जुल्फिकार अली भुट्टो ने अपनी जिंदगी के आखिरी दिन बहुत सारी किताबों के मुताले में गुजारे और वो तमाम किताबें उन्होंने अपनी आखिरी मुलाकात में अपनी बेटी के हवाले कर दी
اور یہ کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ تمہاری دی ہوئی یہ کتابیں ان لوگوں کے ہاتھوں میں جائیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کو شیو کرنے کے لیے جو اسطرہ دیا گیا تھا وہ بھی انہیں پھانسی کی سزا سنانے کے بعد واپس لے لیا گیا تھا تاکہ وہ اس اسطرے سے خودکشی کی کوشش نہ کریں اور اپنے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا لیں۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بہت بار کہا کہ مجھے شیو بنانے کی اجازت دی جائے کیونکہ میں کسی مولوی کی طرح نہیں مرنا چاہتا، لیکن انہیں اسطرہ واپس نہیں دیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے لیے پنجاب حکومت کے مشہور جلاد تارا مسیح کو لاہور سے راولپنڈی بلایا گیا تھا۔ تارا مسیح ایک پیشہ ور اور خاندانی جلاد تھا جس کے باپ دادا مہاراجہ رنجیت سنگھ کے زمانے سے جلاد کا کام کرتے چلے آ رہے تھے۔ ذوالفقار علی بھٹو معمول کے مطابق 9:30 بجے کے قریب برش کر کے بستر میں لیٹ کر سو گئے۔ ان کی حرکات و سکنات دیکھ کر اور ان کے چہرے کے سکون اور روٹین کو دیکھ کر کوئی بھی نہیں کہہ سکتا تھا کہ آج اس شخص کو پھانسی ہونے والی ہے۔ جیل کے عملے نے رات 1:30 بجے ذوالفقار علی بھٹو کو جگایا اور انہیں پھانسی کے لیے تیار ہونے کا کہا۔ جیل کی روٹین کے مطابق ان کے کپڑے بدلوانے پر کوئی زور نہیں دیا گیا، اس لیے ذوالفقار علی بھٹو اپنے معمول کے لباس میں ہی ملبوس تھے۔ جب ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھ پیچھے باندھنے کی کوشش کی گئی تو اس پہ انہوں نے کافی مزاحمت کی، لیکن انہیں قابو کر کے زبردستی ان کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے گئے اور انہیں اسٹریچر پر لٹا کر تقریباً 40 میٹر دور پھانسی گھاٹ تک لے جایا گیا۔ وہاں پہنچنے پر ذوالفقار علی بھٹو کسی کی مدد کے بغیر خود ہی اسٹریچر سے نیچے اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور اپنے قدموں پر چل کر پھانسی گھاٹ تک پہنچے۔ تارا مسیح نے ان کے چہرے پر ان کے منع کرنے کے باوجود سیاہ رنگ کا غلاف چڑھا دیا اور ان کے گلے میں پھانسی کا پھندا فکس کر دیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے پیر بھی باندھ دیے گئے تھے۔ 2:04 پر مجسٹریٹ بشیر احمد نے اشارہ کیا تو تارا مسیح نے لیور کھینچ دیا۔ موت کے تقریباً 35 سے 40 منٹ بعد بھٹو کے جسم کو پھانسی گھاٹ سے اتار کر اسٹریچر پر لٹا دیا گیا۔ کچھ دیر بعد خفیہ ایجنسی کے اہلکار ایک کیمرے کے ساتھ وہاں پہنچے اور انہوں نے بھٹو کے کپڑے اتار کر ان کے پرائیویٹ پارٹس کی تصویریں لیں۔ اصل میں حکومت یہ جاننا چاہتی تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو کے ختنے ہوئے بھی تھے یا نہیں، یا وہ مسلمان بھی تھے یا نہیں۔ اس سے ایک بات تو کلیئر ہو گئی کہ ذوالفقار علی بھٹو واقعی مسلمان تھے اور ان کے ختنے بھی ہوئے تھے۔ بے نظیر بھٹو اپنی کتاب میں لکھتی ہیں کہ میرے والد کو صرف زندگی میں نہیں بلکہ موت کے بعد بھی اس انتہائی بے عزتی کے عمل سے گزرنا پڑا۔ ناظرین، ذوالفقار علی بھٹو کی موت کے بعد ان کی تمام چیزیں ان کے اہل خانہ کو واپس کر دی گئیں۔ بہت ہی کم لوگ جانتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کس بات پر دی گئی تھی، تو آئیے ہم آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں۔ ناظرین گرامی، دراصل 11 نومبر 1974 کو رکن قومی اسمبلی احمد رضا قصوری اپنے اہل خانہ کے ہمراہ کار میں سوار ہو کر لاہور میں کہیں جا رہے تھے جب ان کی گاڑی پر فائرنگ کی گئی۔ اس فائرنگ میں احمد رضا قصوری کے والد نواب محمد احمد قصوری جاں بحق ہو گئے۔ احمد رضا قصوری نے اس کا الزام ذوالفقار علی بھٹو پر لگایا اور کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے مجھے اسمبلی میں دھمکیاں دی تھیں۔ احمد رضا قصوری نے اس وقت FIR بھی درج کروائی، لیکن اس کیس کو دبا دیا گیا۔ مارشل لا کے نفاذ کے بعد احمد رضا قصوری نے اس کیس کو دوبارہ کھلوایا اور یوں لاہور ہائی کورٹ سے مولوی مشتاق حسن، جو اس وقت چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ تھے، انہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو اس کیس میں سزائے موت کا حکم دیا۔ اس فیصلے کے خلاف اپیل کرنے پر سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے اس اپیل پر 4-3 کا فیصلہ سنایا، یعنی 4 ججز نے اس فیصلے کو برقرار رکھا جبکہ 3 نے اس کی مخالفت کی۔ ذوالفقار علی بھٹو نے اس وقت کے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق سے رحم کی اپیل کرنے کی بجائے اس فیصلے پر رضامندی کا اظہار کیا اور جنرل ضیاء الحق سے رحم کی اپیل کرنے سے انکار کر دیا، اور یوں انہیں 4 اپریل 1979 کی رات کو پھانسی دے دی گئی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔